खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आपका होस्ट खुर्रम दानिश और ईगल चैनल की टीम के साथ एक बार फिर से रूहानी सफर प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हमारे प्रोग्राम रूहानी सफर में जो खुदा के खादम हैं वो फैसलाबाद के बहुत से इलाकों में खुदा की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और उसके अलावा फैसलाबाद के शहर और शहरों में भी दीगर शहरों में भी खुदा की खिदमत को अंजाम दे रहे हैं। और मेरी मुराद है खुदा के खादम पास्टर लतीफ यकूब से। सर, हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। आमीन। थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ और उसके बाद ईगल चैनल के ऑनर है उनके लिए जिनकी वसातत से ये खुदा ने प्लेटफॉर्म हमें दिया है कि हम यहाँ से खुदा के कलाम की खिदमत कर सके मुख्तलिफ तरीकों से, गवाहियों के वसीला से और गुफ्तगू के वसीला से खुदा के कलाम की खिदमत कर सके। मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे दावत दी। सर, हम जानना चाहते हैं कि आपने अपने रूहानी सफर का आगाज कैसे किया? बहुत शुक्रिया खुर्रम भाई, आपने जो सवाल किया है। हमारा रूहानी सफर कुछ इस तरह से कि जब हम खुदा में नहीं थे तो अब बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि बहुत सारे लोग जो जिनके नाम के साथ मसीही लगता है लेकिन वो मसीही होते नहीं है। तो इसी तरह से कुछ हमारी भी जिंदगी थी। हम नाम के तो मसीही थे लेकिन मसीह से दूर थे। मेरे वालिद साहब जो थे वो दरबारी में पीरी फकीरी में थे, तो हम हर साल जाते थे मुख्तलिफ दरबारों पर जो उनका जहाँ पर वो जाते थे, तो वहाँ पर जाना, वहाँ पर मेले के जो मामला थे वो देखने, तो हमारे घर में भी होता था। लेकिन मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि जब भी मैं वहाँ पर जाता था, बहुत दफा तो मैं वहाँ पर गया नहीं लेकिन एक दो बार मैं वहाँ पर गया था, तो जब भी मुझे इत्तेफाक होता था वहाँ पर जाने का तो मेरे अंदर एक तड़प होती थी। तड़प ये थी कि मुझे हमेशा ये महसूस होता था कि ये जो जिंदगी है ये हमारी जिंदगी नहीं है। यीशु मसीह ने मेरे लिए अपना खून बहाया है, यीशु मसीह ने मेरे लिए अपनी कुर्बानी दी है। तो बाइबल में कहते हैं कि सच्चाई से वक़्त सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। तो मैं हमेशा सोचता रहता था कि क्या यही हमारी जिंदगी है, क्या हमने इसके इर्द गिर्द घूमना है। लेकिन खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा ने मुझे अपने पूरे खानदान में से चुना और मुझे खुदा ने अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल किया। तो वो जो तड़प थी मेरी, वो तड़प ही मुझे खुदा के पास लेकर आई थी। इस तरह से मैं खुदा के पास आया और आज मैं खुदा की खिदमत गुजारी कर रहा हूँ। और आपको फील कैसे हुआ कि आपको खिदमत करनी चाहिए? खिदमतें और भी बहुत सी हैं। अच्छा, ये जो है खिदमत करनी चाहिए क्योंकि मुझे पढ़ने का शौक था। मैं बाइबल को पढ़ना चाह रहा था, मैं बाइबल को पढ़ता था लेकिन उसको मैं बाइबल को मैं सही तरह से नहीं पढ़ पा रहा था, लेकिन उसको समझ नहीं पा रहा था। तो दूसरा ये था कि यहाँ तक हमारी जो जिंदगी थी खुदा से दूर थी कि मुझे जो दुआए रब्बानी वो नहीं आती थी। वो जब मुझे वो एक दफा जब मुझे हुआ कि ये हम मसीही हैं, तो मुझे इतना नहीं आता, हमें अपनी बाइबल की जो मेन जो लॉर्ड्स प्रेयर है वो भी नहीं आती। तो वहीं से मेरे अंदर एक जुस्तजू हुई कि मैं खुदा के बारे में जानूं, क्योंकि खुदा को जानना और खुदा के बारे में जानना फर्क। खुदा को सारे जानते हैं लेकिन खुदा के बारे में जानना, तो वहां से फिर मेरे अंदर एक ये तड़प हुई कि मैं खुदा के बारे में जानूं। तो इसी तरह जब जैसे जैसे मैं खुदा के साथ चलता रहा तो खुदा फिर मुख्तलिफ एक्टिविटीज में मुख्तलिफ जगहों पर मुझे इस्तेमाल करता रहा। तो वहीं से फिर मैंने बहुत अच्छा शागिर्दी खिदमत की। तो उसके बाद 2017 में जाकर मुझे ऐसे मुबशराना महसूस किया गया। फिर 2021 में जाकर मुझे खिदमत के लिए चुना गया। खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। तो इस रूहानी सफर के दौरान आपको किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा और कभी ऐसा हुआ हो कि आपका दिल करे कि मैं खिदमत को स्टॉप कर दूं? हाँ जी, बहुत दफा हुआ क्या, मेरे खानदान में से मतलब हमें बहुत दफा मुझे फेस करना पड़ा। फेस क्यों करना पड़ा कि हमारे माशरे में आप सारे भाई समझते हैं, हमारे माशरे में जो जिस्मानी रस्में हैं, जो दुनिया की रस्में है ना, वो हमें कई दफा ऐसा इतना परेशान कर देती है कि हमारा दिल करता है कि हम छोड़कर वापस चले गए। तो हमारे खानदानों में जो रस्मात थी वो रस्मात बहुत ज्यादा थी। तो उन रस्मात को अपने खानदान में से मैं कोशिश कर रहा था कि मैं निकालूं, लेकिन जैसे जैसे मैं कोशिश करता था उनको निकालूं, मुझे मुख्तलिफ तरह से मुझे अपने खानदान में से प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा था।
تو جیسے ہم فوت کی ہم ایک بات کریں، میرے والد صاحب فوت ہوئے تو وہاں پر کچھ ایسی رسومات تھی جو میں چاہ رہا تھا کہ یہ بائبل سے ہٹ کر اس کو ہم نہ کریں، لیکن میرے خاندان میں سے کچھ لوگوں نے اس کے اگینسٹ ہوئے تو یہ کرنی ہے. تو وہاں پر میں نے اپنے کلیگ میں اپنے فیملی میں سے کسی کے ساتھ وہ بائبل کی یشوا کی وہ آیت شیئر کی کہ رہی میری اور میرے گھرانے کے بعد ہم تو خداوند کی ہی عبادت کریں گے. تو وہاں پر اس رسم کو لے کر مجھے بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ میں خدمت میں تھا تو میں چاہتا تھا کہ میں شادیوں میں اور فوتگیوں میں وہ رسمیں نہ کروں جو بائبل سے ہٹ کر ہیں. وہ جب بھی وہ ہمارے خاندان کو ایسا ایونٹ آتا تھا خوشی کا یا غمی کا تو اس وقت مجھے بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. بائبل مقدس کی ساری ہی باتیں بابرکت ہیں، اور آپ کے زیادہ دل کے قریب ایسی بائبل کی کون سی آیت ہے جو آپ کو بوسٹ کرتی ہے، روحانی طور پر آپ برکت پاتے ہیں؟ مجھے بائبل کی جیسے آپ نے کہا بڑی پیاری بات ہے کہ بائبل کی تو ہر بات ہی خوبصورت ہے. آپ جہاں سے پڑھیں کیونکہ یہ خدا کا کلام ہے، تو جو خدا کا کلام ہے وہ ہے ہی بابرکت. مجھے جو ہمیشہ بائبل کی جو ورس جو ہمیشہ ٹچ کرتی تھی نا، وہ یوحنا کے انجیل میں لکھا ہے کہ سچائی سے واقف اور سچائی تم کو آزاد کرے گی. تو جب ہم سچائی سے واقف نہیں تھے تو ہم سچائی کی طلب پہ تھے. تو جیسے میں سچائی سے واقف ہوا تو آج میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں، آج میں آزاد ہوں. اور ایک اور آیت مجھے بڑی بائبل پرانے حرامہ میں پسند ہے، 121 زبور. میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاتا ہوں، میری قوت کہاں سے آئے گی. تو مجھے یہ جو آیت ہے، یہ دونوں آیتیں ساری آپ جیسے کہہ رہے تھے ساری بابرکت ہے، لیکن جب بھی میں دعا کرتا ہوں تو یہ ضرور کوڈ کرتا ہوں کہ خدا میں اپنی آنکھیں تیری طرف لگاتا ہوں کیونکہ میری نظر تیری طرف سے آئی ہے. یہ مجھے بھی اور بائبل مقدس کے مطابق ساری بڑے زبردست ہیرو ہیں اور انہوں نے بہت سی خدمت کی، اور یسوع مسیح ہمارا پہلا ہیرو ہے. اس کے علاوہ ایسی کون سی شخصیت ہے جو آپ کا آئیڈیل ہے؟ میں بالکل ایسے ہی ہے. بائبل میں پرانے عہد نامہ میں دیکھیے تو بہت سارے بڑے بڑے خدا کے رسول میں ہیں اور نبی ہے، راست باز بھی ہیں، اور نئے عہد نامہ میں بھی خدا نے بہت سارے لوگوں کے لیے ہیرو کا لفظ بھی ہم یوز کرتے ہیں. تو پرانے عہد نامہ میں جو مجھے سب سے جو ایک شخصیت اٹریکٹ کرتی ہے نا، جس کو میں فالو بھی کرتا ہوں، دیکھتا بھی ہوں، وہ یشوا مجھے بڑا پسند ہے. یشوا کی مجھے اس کی زندگی، اس کا کردار وہ مجھے بڑا پسند ہے. اس کی دو باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. یشوا کے بارے میں لکھا ہے کہ جب خیمہ اجتماع میں خدا کی حضوری آتی تھی نا، تو جب سارے لوگ اس کے بعد چلے جاتے تھے تو یشوا زیادہ سے زیادہ وقت تو خدا کی حضوری میں گزارتا تھا. مجھے یہ زیادہ پسند ہے بات. دوسری اس کی بات کیا پسند ہے کہ وہ زمین پر اپنے استاد کا وفادار تھا، جناب موسیٰ کا وہ وفادار تھا. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ترقی کریں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم بہت سارے لوگوں کو بادشاہی کے وارث بنائیں، یشوا کی جب ہم کہانی دیکھتے ہیں تو یشوا بھی وہ پرومس لینڈ میں لے کر گیا تھا، وہ وعدے کی زمین میں یشوا لے کر گیا تھا. جیسے یسوع مسیح بے گناہوں سے نکال کر ہمیشہ کی زندگی میں لوگوں کو لے کے جاتا ہے، تو ایسی طرح سے میں جب دیکھتا ہوں یشوا کے بارے میں کہ یشوا بھی مصر سے لوگوں کو نکال کر لایا اور اس وعدے کی زمین پر لے کر جائے. اس کے پیچھے جو سارا میں سمجھتا ہوں جو کریڈٹ ہے جو یشوا کو خدا نے چنا، کیونکہ وہاں پر بہت سارے لوگ تھے جو جنگجو تھے اور راست باز تھے جو جناب موسیٰ کے ساتھ وفادار بھی تھے. لیکن یشوا کی جو مجھے سب سے خاص بات لگتی وہ یہ تھی کہ وہ زیادہ سے زیادہ وقت خدا کے ساتھ گزارتا تھا اور زمین پر اپنے استاد کا وفادار تھا. اس بات کو لے کر میں یشوا کو فالو بھی کرتا ہوں. بے شک. پریز دی لارڈ. میرا ایمان ہے کہ آپ نے آج کے کلام کے وسیلہ سے اور پاسٹر صاحب کی دعائیوں کے وسیلہ سے بڑی برکت پائی ہوگی. تو میرے عزیزوں، آپ اس خدمت میں ہمارا ساتھ دے سکتے ہیں. اس چینل کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور آپ کے ذہن میں کوئی بھی ایسا سوال ہے تو آپ نیچے دیے ہوئے نمبر کے ذریعے ہم تک پہنچا سکتے ہیں. اور آپ کا کوئی بھی پوائنٹ یا کوئی بھی ایسی بات جو آپ ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں ہماری درستگی کے لیے، تو آپ وہ بھی اس نیچے دیے ہوئے نمبر کے ذریعے ہم تک اپنے میسج پہنچا سکتے ہیں.